बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ है ईसा नकवी। नकवी साहब, मौलाना फजल रहमान ने तो टेबल उल्टा दिया है, एक सर्कुलर जारी हो गया है जिससे लगता यही है कि हुकूमत का ख्वाब जो था आईनी तरमीम का वो टूट गया है। क्या कहानी चल रही है? देखें, करामत मुगल साहब, आपके लिए ना अफजल खान साहब का एक शेर आगाज में मैं अर्ज करना चाहता हूँ। जी ज़रूर। वो शेर है कि तू भी सादा है, कभी चाल बदलता ही नहीं, हम भी सादा हैं, उसी चाल में आ जाते हैं। वाह। देखिए, बज़ाहिर आपको अब ये लग रहा है कि आईनी तरमीम नहीं होने जा रही, हम्म, और मैं आपको ये खबर बता रहा हूँ कि अगर आईनी तरमीम नहीं होती तो ये हुकूमत नहीं चल सकती। सही। इस हुकूमत को, इस निज़ाम को चलाने के लिए ये आईनी तरमीम निहायत ज़रूरी है और नागुज़ीर है। और अगर ये नहीं होती तो फिर आपको कुछ ही वक्त में पता चलेगा कि वो जिस तरीके से डोमिनोज इफेक्ट होता है हम्म। कि एक ब्लॉक गिरता है, वो दूसरे को गिराता है, वो तीसरे को गिराता है, वो चौथे को, और फिर एक वीडियोस देखते हैं ना जी सोशल जी। मीडिया के ऊपर। आप तो माशाल्लाह टिकटॉक पे हर वक्त लगे रहते हैं, जी। तो आपकी नज़र से गुजरती होंगी कि वो कितना, वो एक घूम घाम के पता नहीं क्या क्या, कहीं से गेंद गिरती है, फिर वो गेंद जाके बोतल को लगती है, बोतल जाके किसी और चीज़ पे गिरती है, वो वो उस तरीके से फिर ये ढह जाएगा। सही। इसलिए मुझे बहुत अच्छे तरीके से एहसास है, और बहुत सारे लोगों से बात करने के बाद, कि एफर्ट जो है बहुत कुछ चल रहा है, और मौलाना फजलुर रहमान के जो टेबल उल्टाने की कहानी है, उस टेबल उल्टाने में भी एक बारीक वारदात मौजूद है। हम्म। नंबर गेम में आपके सामने रखता हूँ कुछ चीज़ें। एक अहम हुकूमती शख्सियत ने मुझे तस्दीक की हैं, हम्म। कुछ चीज़ें मैं खुली होके, बिल्कुल खुली हम्म। तरीके से बता सकता हूँ, खुले तरीके से। सही। कुछ चीज़ें फिर मैं आपको इशारतन बता दूंगा। सही। ठीक है, वो इशारतन वाली बातें जो है वो एक्सप्लेनेशन अपनी अपनी घड़ लेना। नंबर गेम क्या है? आईनी तरमीम के हवाले से जो बड़ी खबर है, उसकी तस्दीक अब होती जा रही है। कुछ चीज़ें जो हैं, कुछ जुज़ियात अब सामने आ रही हैं। पहले तो ज़रा नंबर गेम देख लेते हैं, और मौलाना फजलुर रहमान क्या कर रहे हैं इसके हवाले से जो चैमगोइयाँ हो रही हैं। जी। खैर इक़्तिदार के जो सियासी ड्राइंग रूम्स हैं, जिनका मैं तज़किरा करता हूँ, हम्म। वहाँ पर जो बातें चल रही हैं, वो बातें बड़ी दिलचस्प हैं। सही। मौलाना फजलुर रहमान के मुतल्लिक वैसे भी आपको पता है कि जब गुफ्तगू होती है, बहुत सारे लोग उनकी कुछ तकारीर का, माजी का हवाला देते हुए कहते हैं कि 73 के आइन के तनाजुर में फलां शिक को फलां शिक के साथ मिलाकर पढ़ा जाए तो फलां मतलब निकाला जा सकता है। दिन की रोशनी में ये मतलब है और रात की तारीकी में ये हाँ, मतलब तो है। जो शिकें जब आप मिला के पढ़ते हैं तो वो गुंजाइश बाकायदा मौलाना ने रखी। और मौलाना फजलुर रहमान की तारीख को आप हम्म। कभी मत भूलें। मौलाना फजलुर रहमान, जिनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरीके से एक पेट्रोलियम प्रोडक्ट हम्म। के नाम से पुकारती थी, और जलसे में इमरान खान की तकरीर शुरू हुए, अभी वो इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन से चंद जुमले आगे पहुंचे होते थे तो नीचे वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट के नारे लगना शुरू हो जाते थे कि उन पे बात करो। सही। ये सेंटीमेंट जिस जमात का मौलाना के बारे में हो, और इस किस्म की गुफ्तगू थ्री स्टूजेस समेत ये करते हों, और मौलाना फजलुर रहमान इमरान खान को यहूदी एजेंट कहते हों, मौलाना फजलुर रहमान उनकी जलसों में ख़वातीन को तितलियां कहते हों, जमीन गरमाने की और बातें इस कर। किस्म की बातें करते हम्म। हों, और फिर मौलाना फजलुर रहमान कहें कि वो तो एहतजाज का एक उन्वान था। अगर इतना बड़ा यू टर्न तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान एक दूसरे के मुतल्लिक ले सकते हैं, तो अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि जो लोग मौलाना फजलुर रहमान के जारी करदा, उनकी जमात के जारी करदा एक सर्कुलर की बुनियाद पर ये दावे कर रहे हैं कि तरमीम तो बढ़ गई, नहीं, ऐसा नहीं है। नहीं है। ऐसा नहीं है, कुछ चीज़ें अभी चल रही हैं। और ये जो मौलाना फजलुर रहमान ने भी किया है, मौलाना एक घाग सियासी खिलाड़ी हैं, ज़ीरक हैं, उनको मालूम है कि कब कौन सी पोजीशन ली जा सकती है। आखिरी लम्हे तक मौलाना फजलुर रहमान को जिस लम्हे ये यकीन हो गया जी। कि हुकूमत और इस निज़ाम की फतह यकीनी है, हम्म। तो मौलाना फजलुर रहमान पलटा मार जाएंगे। वाह। ये बातें चल रही, या ये तज्जिया कह लें। मेरा भी तजिया वैसे यही है। और अगर मौलाना फजलुर रहमान को पता चल गया कि नहीं, अपोजिशन फतह याब होगी, तो मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी उंगली का एक हल्का सा हिस्सा जो है उसके ऊपर कट लगाना। सुई से प्रिक करना है, हाँ। जिस तरीके से वो शुगर चेक करते हैं ना,
एक बिल्कुल हल्की सी एक सुई जाती है, ना तकलीफ ज्यादा होती है, ना कुछ खून का टुपका भी निकल आता है। मौलाना फजलुर रहमान ने कहना है कि ये देखो आइन की सरबुलंदी के लिए, जमहूरियत के लिए, वोट को इज्जत देने के लिए, सिविल सुप्रीमेसी के लिए, ताकत का सरचश्मा आवाम को कहलवाने के लिए मैंने अपना खून बहाया था। हमें भी याद कर लेना गुलशन में, चमन में जब जब बहार चमन में जब बहार आए। अब आ जाए जी नंबर गेम। तो मौलाना है विनिंग हार्ट्स के साथ। पहले जरा नंबर गेम, क्योंकि देखें पकड़ धकड़ 11 जी, मैं अक्सर किस्सा भी सुनाता होता हूँ ना कि जब हम छोटे होते थे क्रिकेट खेलने जाते थे तो वो मैंने आपको सलाम भी भिजवाया था उनके लिए, किन के लिए, माने के लिए। अच्छा, तो जब हम क्रिकेट खेलने जाते थे तो जब अर्ली मॉर्निंग गर्मियों की छुट्टियों में सुबह फजर के फौरन बाद आपने जाना, और कभी कभी ऐसा होता था कि आप जा रहे हैं एक और टीम के पास ग्राउंड में खेलने के लिए, आपके पास ले जाने के लिए 11 खिलाड़ी उठे नहीं है अभी, फलां भी उठ जाएगा, फलां भी 3-4 कम है, तो रास्ते में जाते हुए गली के नुक्कड़ पे खड़े हुए किसी बच्चे को कहते थे चलना तू मैच खिलवाते हैं, और फिर वहां पर ले जाके जब तक अपना खिलाड़ी नहीं आता था उसको रिप्लेसमेंट के तौर पे खड़ा रखते थे, और फिर हम इस तरीके से अपनी पकड़ धकड़ 11 से 11 बंदे पूरे करके मैच में टीम उतार देते थे। बैटिंग पहले आ जाती थी तो उनकी जरूरत नहीं पड़ती थी, उतनी देर में लोग ज्वाइन कर लेते थे। तो पकड़ धकड़ 11 का सिलसिला जारी है, और बंदों को मैनेज करने के हवाले से असल में टास्क बड़ा अपहिल किस्म का, एक बहुत बड़ा किस्म का टास्क जो है वो क्रिएट हो गया। पीटीआई ने भी बड़ा पुल फैक्टर लगाया हुआ है, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जो जजेस हैं उनकी तरफ भी निगाहें। अब ये जो सिस्टम है, ये जो निज़ाम है, इसके लिए देखें जो कुछ चीज़ें नागुज़ीर हैं वो मैं आपको इशारतन चले बाद में बता देता हूँ। नंबर गेम क्या है? नंबर गेम जनाब 2/3 अक्सरियत चाहिए दोनों हाउसेज में, कौमी असम्बली में भी, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी, दोनों जगहों से अलहदा अलहदा 2/3 अक्सरियत के साथ 2/3 ऑफ द फुल हाउस, गिवन नंबर नहीं, फुल हाउस है कि अगर कुछ अराकीन फौत हो गए हैं, कहीं पर ज़मीनी इंतखाबात अभी बाकी हैं, कहीं नहीं हुए, कहीं सीट वेकेंट हो गई है, कहीं इस्तीफे हो गए हैं, अगर 300 अराकीन मौजूद हैं तो उसका 2/3 जो है वो आपने करना है, तो इतने से हो जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं, आपको जो है वो 2/3 चाहिए, तो सबका पूरे नंबर 224 चाहिए आपको कौमी असम्बली में जी, और 63 बंदा चाहिए आपको सेनेट ऑफ पाकिस्तान में। सही। अब जो नंबर है 211 नंबर हैं जी कौमी असम्बली में हुकूमत के, और अपोजिशन बेंचेस पर 101 अरकान है, और हुकूमत ने अगर आईनी तरमीम लेकर आनी है उसको 13 वोट दरकार है। मौलाना फजलुर रहमान के 8 वोट, मौलाना फजलुर रहमान के 8 वोट अगर हुकूमती पलड़े में चले जाते हैं तो फिर भी हुकूमत को 5 मजीद लोग दरकार है। सही। अब वो जो 5 मजीद लोग दरकार हैं वो टेक्निकली देखें, मौलाना फजलुर अगर वो 5 लोग फॉर एग्जांपल मैनेज करने हैं, बातें जो चल रही हैं, अपोजिशन के पास जो नंबर है उसमें से टूटना है ना मुमकिन तौर पे, वहां से लोग इधर स्विच करेंगे तो इनके पास नंबर पूरा होगा। उस नंबर को पूरा करने के लिए जो पीटीआई के 39 हैं जिनका नोटिफिकेशन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कर दिया, उनकी तरफ तो आप मैली आंख से नहीं देख सकते। टेक्निकली आप उनकी तरफ भी नहीं देख सकते जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के, देखिए वहां पर 80 सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है, या फिर 39 पीटीआई है, 41 जो है वो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है पर से, या इंडिपेंडेंट है। एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन क्रिएट हुई है कि फ्लोर क्रॉसिंग अप्लाई होगी या नहीं। ये जो बंदे उठाए गए हैं कौमी असम्बली से, ये जो एमएनएज अंदर जाकर ये सब कुछ हुआ, नोज लॉबी जो अपोजिशन वाली साइड की लॉबी है, जो एक्सटेंडेड मेन हॉल, आप एक तो तस्वीर देखते हैं ना वीडियोस में दिखाया जाता है, उसके साथ एक कमरा है जहां से अपोजिशन के लोग वहां पे मीटिंग भी करते हैं, चाय पानी के लिए भी चले जाते हैं, और जब वोटिंग की बारी आती है तो जिन्होंने नो के लिए वोट देना होता है वो उस लॉबी में चले जाते हैं, फिर वॉक इन करते हैं। बाहर उसके दरवाजे के ऊपर एक बंदा कौमी असम्बली का स्टाफ रजिस्टर लेकर खड़ा होता है, और वो नो के जाने वाले लोग जो नो कह रहे हैं वो वहां पर उनसे सिग्नेचर्स लेता है, हाजिरी लगती है, नंबर पूरा होता है, काउंटिंग होती है। इसी तरह आईएस लॉबी है, आईएस लॉबी नो लॉबी, आईएस गवर्नमेंट बेंचेस के लिए नोज, या फिर वोट कौन कहाँ दे हक में कौन है, मुखालिफ कौन, उसके हिसाब से वहां पर मीटिंग हुई थी। मीटिंग में ये तय हुआ था पीटीआई का, इन्होंने ये तय कर लिया था कि हमने, क्योंकि नंबर पूरा करने हैं हुकूमत ने 224 बंदे पूरे करने हैं, अपोजिशन ने नहीं पूरे करने, अपोजिशन को नहीं मेक श्योर करना कि हमारे बंदे वहां मौजूद हो।
لہٰذا انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ کیونکہ ہمارے بندے تتر ہو سکتے ہیں، یہ تتر بتر ہو سکتے ہیں، تو ہم یہ کریں گے کہ ان سب کو ڈک دیا جائے بلا کے میٹنگ کے لیے، ان کو کہا جائے بھائی یہ ہے خیبر پختونخوا ہاؤس اور حصار کھینچ دیا جائے، اور یہاں سے اب آپ باہر نہیں نکل سکتے، یہاں پر بیٹھیں جس وقت تک حکومت یہ مسودہ پیش کرنے کے بعد یہ سارا کام کر رہی ہے۔ اس دوران کچھ لوگ ہیں غائب، جی ایک سمڑیال بریگیڈیئر صاحب ہیں گھومن صاحب، جی جنہوں نے وہ غائب ہیں، وہ نہیں اب مطلب وہ ٹریس میں نہیں ہے، وہ رابطے میں اس طریقے سے ان کو موجود پہلے بھی نہیں اٹھایا ہے۔ گیا تھا، انہوں نے بڑی کوئی تقریر وہ کی تھی امتیاز صاحب ہیں، کوئی اور امتیاز صاحب منڈی بہت ہی، ہاں، آپ کے علاقے کے ساتھ ہی قریب ہی نہیں دونوں میرے علاقوں کے ادھر ادھر ہیں، ہاں دونوں لوگ ہیں نا، ایک لیفٹ پہ ایک ہاں رائٹ پھر پہ۔ وہ جن کے جو فیصل آباد کے قریبی علاقے کے ہیں، پھر جو جھنگ کے ساتھ جڑے ہوئے حلقوں کے لوگ ہیں، وہ کو 8-10 کا نمبر ہے تو پکڑ دھکڑ 11 میں وہ پورا تو کر لیں گے۔ مسئلہ وہاں پہ کیا آتا ہے؟ مسئلہ یہ دو آتے ہیں، مسئلے یہ آتے ہیں ایک تو کہ سینٹ آف پاکستان کا کیا کریں گے، ہاں ادھر تو کر لیں گے، سینٹ آف پاکستان میں تو نمبر پورا نہیں ہوتا، صحیح سینٹ آف پاکستان کا معاملہ پھنس گیا ہے، صحیح، نہیں سمجھ آ رہی کہ اس کو کس طریقے سے حل کریں۔ قومی اسمبلی میں تو آپ نے جناب پکڑ دھکڑ کر لیا، آپ نے جناب کون ہم نہیں مانتے جی سپریم کورٹ کا فیصلہ فلاں فلاں، لیکن وہ میں آپ کو دو سرپرائزز دونوں چیزیں میں آپ کو بتاؤں گا۔ جو قومی اسمبلی ہے وہاں پر نمبر گیم کا آپ کہیں نہ کہیں سے چیزیں اگر پوری کر لیتے ہیں تو مولانا فضل الرحمان نے کب ان کے پلڑے میں اپنا وزن ڈالنا ہے؟ اس وقت ڈالنا ہے جب ان کو پتا ہو کہ بھائی سینٹ آف پاکستان میں بھی یہ کر سکتے ہیں کچھ، ادھر سے سپریم کورٹ آف پاکستان تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ لٹکا کے پنگ پونگ چل رہا ہے، جو تفصیلی فیصلہ ہے جسٹس منصور علی شاہ 8 ججز، ان کا شارٹ آرڈر موجود ہے، امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی، تقریر آپ ان کی یاد رکھیں کہ یہ چوائس نہیں ہے، اوبلیگیشن ہے، آپ نے کرنا ہے، آئین یہ کہتا ہے۔ ہاں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے نہیں کرنا تو آپ آئین تک آپ نظام تبدیل کر لیں، آپ غور کر لیں، پھر ہم بات کر لیں گے۔ یہ جملے تھے جسٹس منصور علی شاہ کے، بالکل ایسے ہی ہے، وہ جو مارگلا ہوٹل میں ایک تقریب ہوئی تھی وہاں پر خطاب کرتے ہوئے مائنورٹیز والے ہی بیٹھے جی فیصلے کی وہ وہاں پر انہوں نے یہ بات کی تھی۔ اب یہ جو نمبر گیم ہے، یہ جو نمبر موجود ہے اس میں سنی اتحاد کونسل کے فلاں فلاں بندوں کو جناب کو پکڑ دھکڑ کر لیں گے، کسی کو لالچ ہے، کسی کو دھمکی ہے، کوئی پہلے سے فکسڈ میچ کھیل رہا تھا وغیرہ وغیرہ، ان لوگوں کو بھی سیکنڈ تھاٹس ہیں، ان لوگوں کو سیکنڈ تھاٹس ہیں حلقے میں کیا کریں گے، گھر والوں کو، فیملی کو، ووٹرز کو، سپورٹرز کو، اپنی فیوچر کی تمام پالیٹکس کو ڈبونا ہے۔ اس کا مطلب تو the cost that I am paying، جو میں قیمت ادا کر رہا ہوں اس کام کے لیے، تو مجھے اگینسٹ میں یہ شیورٹی تو کم از کم چاہیے کہ تم عمران خان کو ڈھالو۔ اس کا آسان سا طریقہ ہے اسموک اسکرین کریٹ کرنا، چھاپا پڑوا دے، نہیں چھاپا پڑوا دے، میری بات سن لے نا، نہیں وہ کوئی عذر نہیں ہے۔ ہاں لوگ یقین کریں گے، دیکھیں اس پہ خان صاحب بھی تو یہ کہہ چکے ہیں جن کو مصیبت بھائی مشکل آئے دیکھیں، یہاں پر وہ نہیں ہے، یہاں پر معاملہ وہ نہیں ہے، حقیقت کا رنگ۔ دیکھیں جو نوز لابی میں اجلاس ہوا تھا نا، اس میں انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ان کو تو ہم کر دیں گے سائڈ میں ڈک دیں گے، 8 بندے آئیں گے۔ 8 بندے کون ہوں گے؟ عمر ایوب جی، بیرسٹر گوہر جی، زرتاج گل صاحبزادہ، حامد رضا جی، شیخ وقاص اکرم جی، عامر ڈوگر، جی، احمد چٹھا، جی، اور ایک کوئی بندہ اور ہے کہ یہ 8 بندے آئیں گے، زین قریشی، یعنی کہ پارلیمانی لیڈر، ڈپٹی پارلیمانی لیڈر، چیف وپ، دونوں سائیڈ سے اپوزیشن لیڈر اور چیئرمین پارٹی کے، یہ سارے لوگ موجود ہیں۔ 3 لیٹرز انہوں نے جاری کر دیے، دکھایا ایک ہے، بیرسٹر گوہر نے منع کر دیا کہ آئینی ترمیم کے اوپر ووٹ نہیں دینا ورنہ 63A جی اپلائی ہوگا، فلور کراسنگ ہوگی، ووٹ بھی نہیں کاؤنٹ ہوگا اور پارلیمانی رکنیت بھی منسوخ ہو جائے گی، تو آپ ڈسکوالیفائیڈ ہو جائیں گے، ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے۔ اسپیکر کے پاس 3 لیٹرز جمع کروائے گئے ہیں، ہر MNA کے ہاتھ میں 3 لیٹرز پکڑا دیے اور گئے، میڈیا کو ایک جاری کیا گیا، میڈیا کے سامنے ایک ہی آیا، 3 لیٹرز میں آپ کو خبر بتا رہا ہوں کہ تھمائے گئے ہیں ہر اس MNA کو جو کہ PTI یا پر سے سنی اتحاد کونسل کا ہے۔ صحیح، تو اپنی گیم انہوں نے تو کی ہے پوری، اور ساتھ میں سپریم کورٹ اس کی تفصیلی فیصلے میں کیا رگڑا لگا دیتی ہے الیکشن کمیشن کا، امپلیمنٹیشن ابھی تک نہ ہونے پر، اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔
اس سب پہ کر دیتی ہے. لیکن جس چیز کو بہت زیادہ سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے, نمبر گیم آپ نے دیکھ لی, مولانا فضل الرحمان کے جملے آ گئے کہ اداروں کے بڑے ایکسٹینشن کی فکر میں ہے, پارلیمنٹ کو سپریم بنانا ہوگا. عذرائے مذاق انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ فلاں فلاں اگر ایکسٹینشن کریں تو پارلیمنٹ تو سب سے زیادہ سپریم ہے, تو پارلیمنٹ کو اگلے 5 سال بھی دے دیں, ہمیں بھی 5 سال دے دیں جناب, 5 سال. مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے جو چیم گوئیاں چل رہی ہیں, اگین یہ تبصرے ہیں, یہ تبصرے ہیں, تبصرے بھی ہیں, پارٹ آف دیٹ از انفارمیشن. کچھ لوگ شاید یہ اندازہ لگا رہے ہیں کہ مولانا کو صدر تو نہیں بنا رہے, اب نہیں بنا سکتے, ناممکن. تو مولانا کی صدر کے بعد کیا ڈیمانڈ ہو سکتی ہے؟ تو اس میں کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان will not settle down anything below چیف منسٹری بلوچستان کی, گورنرشپ خیبر پختونخوا کی, 3 سے 4 وزارتیں وفاق میں, اور سینٹ کے پی کے الیکشن میں بھرپور حمایت کے ساتھ اپنے 1-2 اراکین کی الیکشن ٹو دا سینٹ آف پاکستان. یہ بات کر رہے ہیں کہ یار یہ وہ فارمولا یا یہ وہ اٹریکشن ہو سکتی ہے مولانا فضل الرحمان, ذرائع سے خبر بھی چلوائی گئی ہے کہ جس پہ وہ راضی ہو جائیں گے. مولانا فضل الرحمان نے جو سرکولر جاری کیا ہے, یا ان کی پارٹی نے جو سرکولر جاری کیا ہے, میں کھول لیتا ہوں. اس میں آنے سے پہلے بیرسٹر عقیل جو ہیں وہ میرے پاس پروگرام میں تھے. میں نے ان سے کیٹیگوریکلی 2-3 باتیں کی. دیکھیں, سب سے بڑی جو حکومتی پلان ہے نا, اس کے حوالے سے یہی تصدیق ہے کہ اس میں ہے کیا کیا. جی, میں نے پوائنٹڈ کوسچنز ان سے کیے, آن دا ریکارڈ کیے, جواب میں آپ کو بتا دیتا ہوں. میں ان سے پوچھا فیڈرل کوڈ بن رہی ہے, انہوں نے تردید نہیں کی. صحیح. میں نے ان سے پوچھا کہ چیف جسٹس کی تعیناتی کے طریقہ کار میں یہ تبدیلی آ رہی ہے کہ سینئر 5 ججز جو جس طرح آرمی چیف کی تعیناتی ہوتی ہے, سمری آئے 4 یا 5 جو سینئر لوگ ہیں ان کے نام موجود ہوں, اور اس میں سے ڈیسائیڈ کیا جائے کہ کون ہوگا. انہوں نے تقریباً اس کی تصدیق کی. یعنی جوڈیشل پیکج از ریالٹی, دیز ٹو آر ریالٹی. دین اب میں کچھ اشارتاً بھی بات آپ کو بتا دوں گا. دین میں نے کہا ٹینیور پوسٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان کی, انہوں نے کہا بالکل 3 سال بالکل. اچھا, اس کے اوپر کہ یہ ہونا چاہیے یا نہیں, اس پہ ہم علیحدہ بات کریں گے, کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں جو میں سمجھتا ہوں کہ ہونی چاہیے. صحیح. یعنی ٹینیور پوسٹنگ کی بات کر لیں, فلاں کی آرمی چیف کی مدت, چیف جسٹس کی مدت, ان ساروں میں میرا خیال ہے کہ تبدیلی جو ہے نا وہ بڑھنی چاہیے. یہ میں آپ کو بتاؤں گا, اس کی وجوہات کبھی علیحدہ سے بات کریں گے اس پہ. جو ساتھ میں ٹینیور پوسٹنگ, یس, ججز کے, ہائی کورٹس کے تبادلے کا اختیار جو سب سے خطرناک حکومت کے پاس, اس پہ بھی انہوں نے تردید نہیں کی. سب سے خطرناک. پھر جو ٹینیور پوسٹنگ ہے اور مدت بڑھانا ہے, اس کے اوپر صرف ججز نہیں, بیوروکریسی یس, ملٹری یس, یہ سب شامل. بہت بڑا پلان ہے. تو جس کا مطلب یہ ہے کہ جو موجودہ نظام ہے, آپ کو حسنات ملک صاحب کا ایک جملہ یاد ہوگا جی, انہوں نے کہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ اس نظام کی گارنٹی ہے, تو وہ اس کے بغیر دھڑام سے گر جائے گا. صحیح. یہ حکومت, یہ نظام. لیکن پھر آپ سوچتے بھی تو ہیں نا کہ آخر ایسا کیا ہے بھائی. آپ کے پاس اگر 211 نمبر ہے, عمران خان کے پاس تو 186 تھا, تو آپ وہ بجٹ پاس ہوتا ہے آپ کا سمپل میجورٹی پہ, ایکٹ آف پارلیمنٹ قانون سازی ہوتی ہے سمپل میجورٹی پہ. یعنی 100 میں سے 51 ووٹ آپ کے پاس ہوں, آپ قانون بھی پاس کر سکتے ہیں, بجٹ بھی پاس کر سکتے ہیں, باقی چیزیں بھی کر سکتے ہیں. تو یہ جو کہانی ہے کہ آپ کو نہیں 2/3 چاہیے, عدالتیں جو کر رہی ہیں ان کے لیے وہ کہتے ہیں کہ بھائی عدالتوں کو زیر دام کیسے لائیں گے, اور پھر جو پاورفل شخصیات ہیں ان کا ساتھ ہونا اور اس نظام کو چلانا, وہ سسٹم کو چلانا, اس ساری چیزوں کو پورا کرنا, اس کے لیے تو آپ کو کنٹینیوٹی چاہیے. صحیح. اور اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آئینی ترمیم ہو. اس آئینی ترمیم کے بغیر وہ نہیں ہو پائے گا. پھر نومن تیل اور رادھا وہ ناچنے کا قصہ سارے دیکھ رہے ہیں ان کی نیت, دیکھیں نیت کتنی اچھی ہے کہ ابھی تک قانون سازی کیا کرنی ہے, آئینی ترمیم کیا لانی ہے, کوئی ڈیٹیل یا آفیشلی دے ہی نہیں رہے. صحیح. اب جو ڈھول تاشا ہے مولانا فضل الرحمان کے سرکولر پہ, اب اس سرکولر پہ آ جائے. بریکنگ نیوز, JUI نے پارٹی سینیٹرز کو آئینی ترمیم میں ووٹ نہ ڈالنے کے لیے
मरासला लिख दिया, ये गलत बात है। बिल्कुल ऐसे ही है, मेरी भी अंडरस्टैंडिंग है। ये गलत बात है कि उन्होंने वोट ना डालने के लिए मरासला लिखा है, बिल्कुल ऐसा नहीं हुआ। मन गहरी है। क्योंकि जो सर्कुलर है वो कहता है कि मुहतरम अरकान सेनेट JUI पाकिस्तान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि आजकल पार्लिमान में दस्तूर में तरामीम की बात की जा रही है, और ये तरामीम मुमकिना तौर पर अदलिया से मुतल्लिक हो सकती हैं। गो के इन तरामीम को अभी तक पब्लिक नहीं किया गया, लिहाजा हतमी तौर पर इस बारे में कुछ कहना मुमकिन नहीं है। लेकिन पार्टी डिसिप्लिन को मद्देनजर रखते हुए तमाम अरकान सेनेट जो जमात से मुतल्लिक है को हिदायत दी जाती है कि वो जमाती फैसले की पाबंदी करेंगे और बगैर इजाज़त तहरीरी किसी दस्तूरी तरमीम के हवाले से वोट नहीं करेंगे। ये तहरीर दस्तूर की दफ़ा 63A के तहत समझी जाएंगी। सेनेटर मौलाना अताउर रहमान, सेनेट पार्लिमानी लीडर JUI पाकिस्तान, 12/9/2024। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, सेनेटर मौलाना अब्दुल वासे, सेनेटर अब्दुल शकूर खान अचकज़ई, सेनेटर अहमद खान, इनको ये कॉपियां सारी जो है वो भिजवा दी गई हैं। ये जो तहरीर है इसमें ये नहीं कहा गया कि यानी यही सर्कुलर ये पार्ट ऑफ द गेम नहीं बनना, यही तो देखिए कैटेगोरिकली नहीं है। यही सर्कुलर अगर ऐसे होता कि ये तरमीम आ रही हैं और हमने JUI ने, उसकी मरकजी मजलिस आमला ने, लीडरशिप ने डिसाइड ये किया है कि हमने इस आईनी तरमीम को या इस किस्म की किसी आईनी तरमीम को वोट नहीं डालना, खलास गेम खत्म। अगर आप डालेंगे तो आज 63A का इतलाक होगा। सही, पार्टी डिसिप्लिन के अंदर रहें तो वो आपका बात क्लियर हो जाती। लेकिन यहाँ उन्होंने कहा है कि आप इस वोट के मुतल्लिक जमाती फैसले की पाबंदी करेंगे और बगैर तहरीरी इजाजत दस्तूरी तरमीम के हवाले से वोट नहीं करेंगे। गोया ये गुंजाइश मौजूद है कि विकेट के इस साइड भी खेल सकते हैं, विकेट के उस अगर सेनेट का हल निकल आता है जो 63-64 नंबर दरकार है, उसके लिए गेम सेट हो जाती है। अदरवाइज ये गुनाह बेलज्जत होगा कि अभी मौलाना फजलुर रहमान स्विच द बोट कर लें, अपनी कश्ती तब्दील कर लें और ये सब कुछ हो जाए और फिर पता चलेगा जनाब वो फलां सुप्रीम कोर्ट के फैसले की वजह से फलां की वजह से नहीं हो पाया, लिहाजा अब हम बदनाम भी हो गए, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हुए वाला सिचुएशन हो जाएगी कि हमारा तो कोई मामला ही नहीं बना और अवाम में और सबको पता भी चल गया। तो ये अबहाम दूर कर सकती है JUI। द फैक्ट कि वो JUI ये इस अबहाम को दूर नहीं कर रही, लिहाजा इसमें गुंजाइश 73 के आइन के तनाजुर में फलां आर्टिकल को फलां से पढ़ के मिला के अगर पढ़ेंगे तो फलां नुक्ता निकाला जा सकता है। अभी गेम ऑन है और उसके लिए एफर्ट भी चल रहा है और वो एफर्ट कामयाब होगा या नहीं ये मुझे नहीं पता, सही, लेकिन भरपूर कोशिश की जाएगी, हर मुमकिन कोशिश की जाएगी कि वो हो जाए। और बहुत सारी चीज़ें जिनकी तस्दीक हो गई है उनमें बैरिस्टर अकील ने क्या कहा वो मैं आपको पहले बता चुका। सही, बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपके तज्जिया का। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।